बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाजरीन, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जानिब से बड़ा सरप्राइज दिया गया पाकिस्तान के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जानिब से। पाकिस्तान ने भारत को, पाकिस्तान ने अफगानिस्तान को, पाकिस्तान ने इसराइल को, इन तीन ममालिक को बैक वक्त शिकस्त दे दी है। भारत के लिए बुरा वक्त शुरू हो गया। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में भारत को किक आउट कर दिया गया और भारत को निकलने का कह दिया गया। सिडनी में, बॉन्डी बीच ऑस्ट्रेलिया में जो हमला हुआ, जो उधर वाकया एक पेश आया, नाखुशगवार वाकया, उसके पीछे जो जो लोग मुलव्विस थे, जो जो नेटवर्क्स मुलव्विस थे, तहलका खेज इंकशाफात सामने आ चुके हैं। पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम तराशी की जा रही थी, उसमें कितनी हकीकत मौजूद है वो भी आपको बताएंगे। पाकिस्तान में फितनल खवारिज, फितनल हिंदुस्तान के लिए सरजमीन को बड़ा तंग कर दिया गया। सांस लेने की जगह नहीं मिल रही और चुन चुन कर उनको निशाना बनाया जा रहा है। नाज़रीन, सिर्फ ये नहीं बल्कि जर्मनी के अंदर रॉ के एक नेटवर्क को एक्सपोज कर दिया गया पाकिस्तान के खिलाफ, जो दिखाया जा रहा था कि पूरा यूरोप और पाकिस्तान एक दूसरे के आमने सामने, यूरोप बमुकाबला पाकिस्तान एक नई जंग शुरू होने वाली है। उस हवाले से भी बड़ी तहलका खेज खबरें इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और वो तमाम तर खबरें आपके साथ हम शेयर करेंगे। साथ ही साथ नाजरीन कुछ दीगर डेवलपमेंट्स है। अब नाजरीन, पाकिस्तान एयरफोर्स जो कि भारत के लिए एक मौत का फरिश्ता था, अब भारतीय एयरफोर्स को सिर्फ पाकिस्तानी एयरफोर्स से डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान नेवी ने लाइव कुछ ऐसे टेस्ट्स किए हैं, ऐसे तजर्बात किए हैं कि वो कामयाब तजर्बात भी साबित हुए हैं। और न सिर्फ कामयाब तजर्बात साबित हुए हैं बल्कि एक पैगाम भी दिया गया दुश्मन को, सरहद पार ये पैगाम दिया गया कि अब हमारी नेवी भी आपके जहाज़ों को चुन चुन कर मारेगी। आखिर वो कौन सी मिसाइल टेक्नोलॉजी है, फिर किसका टेस्ट किया गया है पाकिस्तान नेवी की जानिब से, उस हवाले से भी आज हम आपके साथ जो है वो डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले नाज़रीन बात करते हैं कि पाकिस्तान के हवाले से जो एक इल्ज़ाम तराशी और बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही थी और मुनज़्ज़म कुछ अकाउंट्स और नेटवर्क्स फौरी तौर पर एक्टिव हो जाते हैं, और जिस तरीके से पहले फॉल्स फ्लैग किया गया और पहलगाम के बाद पाकिस्तान पर बगैर किसी सबूत और शवाहिद के इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला शुरू किया गया, सेम ऐसे ही बॉन्डी बीच ऑस्ट्रेलिया सिडनी में एक हमला होता है। दो शख्स उसके अंदर मुलव्विस थे, एक था नवीद अकरम और एक साजिद अकरम कहा जा रहा है, बाप बेटा। अब बगैर किसी सबूत के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला शुरू कर दिया जाता है और इजरायली अखबार यरूशलेम तक इस बात को रिपोर्ट करता है कि पाकिस्तान इसके पीछे मुलव्विस है। बस उनका ये रिपोर्ट करना था कि उसके बाद भारतीय रॉ के अकाउंट्स एक्टिव हो गए। काबुल तक से अकाउंट्स एक्टिव होकर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी शुरू कर देते हैं। कहते हैं कि पाकिस्तान का वो शहरी था, पाकिस्तान के फला सूबे का था, फला सूबे का था। अब ऑस्ट्रेलिया के अंदर मौजूद पाकिस्तानी कम्युनिटी, पाकिस्तानी हुकाम वहाँ पर जो मौजूद है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के हवाले से इसका कोई भी डॉक्यूमेंट हमारे पास मौजूद है, इसका पाकिस्तान नहीं है, पाकिस्तान के साथ इसका कोई ताल्लुक ही नहीं है, कोई ना डॉक्यूमेंटेशन है, कोई रिकॉर्ड मौजूद नहीं है। तो नाज़रीन, अब उसको फिर भारत ने दोबारा से अपने प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल किया कि नहीं भाई, इसका पाकिस्तान से ताल्लुक है, दिस एंड दैट। अब जो एक्सपोज किया गया उसको बैनुल अक़वामी मीडिया पर, वर्ल्ड टाइम्स ये कह रहे हैं, वर्ल्ड टाइम्स ये कह रहे हैं कि 32 साल का अफगान नेशनल था जो कि यहाँ पर रेफ्यूजी प्रोटेक्शन वीज़ा के तहत रिहाइश पजीर था। ये कौन कह रहे हैं? वर्ल्ड टाइम्स कह रहे हैं, हम नहीं कह रहे। भारत का बयानिया ज़मीबोस हो गया, भारत का, इजराइल का और साथ ही साथ अफगानिस्तान के तीनों जो मुनज़्ज़म नेटवर्क्स एक्टिव थे पाकिस्तान के खिलाफ, वो दहशतगर्दी का एक मौक़िफ़ पूरी दुनिया के सामने कि पाकिस्तान के साथ हम किसको किस तरीके से मंसूब करें, जो कि इनका माजी का वतीरा रहा है। हमें कोई हैरानी नहीं, क्योंकि पहले भी इन्होंने यही किया था। पाकिस्तान ने बड़ा आराम से, सुकून से अपना मौक़िफ़ दिया और फिर पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तस्दीक की पूरी दुनिया ने। अब नाज़रीन, सिर्फ तस्दीक नहीं की, अब सवाल यह है कि इसके पीछे मुलव्विस कौन था। एक तो कह दिया कि अफगान नेशनल, वर्ल्ड टाइम्स से कह रहे 32 साल के अफगान नेशनल है जो रेफ्यूजी प्रोटेक्शन वीज़ा के तहत यहाँ पर रिहाइश पजीर था। लेकिन नाज़रीन, उस शख्स के जिसने वो हमला किया था, उस शख्स के दोस्त ने कहा कि ये भारत से ताल्लुक़ रखता है, भारतीय निषाद शहरी है। अब पूरी दुनिया को पता चल चुका है, पूरी दुनिया को, कि दहशतगर्दी कहाँ से फ़रोग़ पा रही है, दहशतगर्दी को कौन सपोर्ट कर रहा है। अब पूरी दुनिया पाकिस्तान के मौक़िफ़ की तायीद कर रही है, तस्दीक कर रही है, और भारत का बयानिया, इजराइल का बयानिया, अफगानिस्तान का बयानिया ज़मीबोस हो चुके। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, बल्कि एक और बुरी खबर है। जर्मनी में रॉ के कुछ अकाउंट्स जो है खुद को बलोच जाहिर कर रहे हैं। एंड व्हाट आर दे सेइंग? वो ये कह रहे हैं कि एक फिलिप डी विंटर है, ये उसके एक इंटरव्यू को बड़ा तेजी से वायरल किया जा रहा है। अब सवाल यह है कि उसके इंटरव्यू को क्यों वायरल किया जा रहा है? उसके इंटरव्यू को नाज़रीन इसलिए वायरल किया जा रहा है क्योंकि उसने पाकिस्तान के खिलाफ स्टेटमेंट्स दी और ऐसे इंटरव्यू दिया जैसे पूरा यूरोप पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा है। अब सवाल यहां पर एक ये पैदा होता है कि क्या वाकई में पूरा यूरोप पाकिस्तान के खिलाफ खड़ा है? क्या वाकई में पूरे यूरोप की पॉलिसीज पाकिस्तान के खिलाफ है? क्यों? फिलिप डी विंटर ये आखिर है कौन? ये
کیا کوئی یورپین یونین کا وزیر ہے؟ کیا یہ کوئی یورپین پارلیمنٹ کا کوئی وزیر ہے، کوئی ممبر ہے؟ کیا یورپی یونین بین الاقوامی پالیسی میں اس کی کوئی حیثیت ہے؟ نہیں. یہ کون؟ یہ فار رائٹ منسٹر ہے بیلجیم کا، ایک چھوٹے سے علاقے کا، یہ ایک علاقائی سیاستدان ہے. اب علاقائی سیاستدان جس کا یورپین یونین سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کا یورپی یونین کا وزیر نہیں ہے، نہ کوئی پارلیمنٹ کا وزیر ہے، تو وہ جب اس کو کوئی کردار ہی نہیں ہے بین الاقوامی منظرنامے پر، تو پھر اس کی کیا حیثیت ہے، کیا اوقات ہے؟ لیکن چونکہ ان کو سکرپٹس لکھنے کی عادت ہے بھارت کو، تو ان کی سکرپٹ جو ہے وہ بڑی بدترین درجے تک جو ہے وہ گر چکی ہیں اور فلاپ ہو چکی ہیں، اور اس کو بین الاقوامی منظرنامے پر ہم نے فلاپ ہوتے ہوئے دیکھا بھی ہے، اور اب پوری دنیا تھو تھو کر رہی ہے بھارت پر. اب صرف ان کی اسکرپٹ کی وجہ سے بلکہ ان کی پچھلی حرکتوں کی وجہ سے ابھی ریسنٹلی ایک آئی ہے کہ بھارت کو پیکس سلیکا سے نکال دیا گیا. ہم نے آپ کو بتایا انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے بھارت کو نکالا جا رہا ہے، کک آؤٹ کیا جا رہا ہے. یہ جدید ٹیکنالوجی کا عالمی ایک اتحاد تھا، بڑا ایک امپورٹنٹ اتحاد تھا. جدید ٹیکنالوجی کے اوپر، اس کے فروغ کے لیے، اس پر کام کرنے کے لیے، ڈیولپمنٹس کے لیے، انوویشنس کے لیے، اس پر جو ہے دیگر ممالک آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ پلانز شیئر کرتے تھے. بھارت کو نکال دیا گیا جدید ٹیکنالوجی کے اس اتحاد میں سے. یہ بھارت نے حاصل کی ہے. پاکستان پر الزام تراشی کے بعد پاکستان کے خلاف اعلان جنگ کر کے دیکھیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. پوری دنیا ان پر تھو تھو کر رہی ہے، صرف ان پر نہیں بلکہ افغانستان پر بھی. افغانستان پر کس طرح تھو تھو کر رہی ہے؟ جرمنی نے افغانستان کے نیشنلز پر پابندی لگا دی ہے. فوری طور پر افغانستان کو گیٹ آؤٹ کا حکم دے دیا گیا، اور ناظرین افغان پناہ گزین پروگرام جو تھا وہ فوری طور پر کیا کر دیا گیا؟ ختم کر دیا گیا. صرف یہی نہیں بلکہ 640 داخلے کے لیے بھی آ رہے تھے افغان نیشنلز، ان کو روک دیا گیا. ہمیں نہیں چاہیے، ہمیں دہشت گردی نہیں چاہیے، ہمیں اپنا ملک جو ہے صاف ستھرا چاہیے، امن چاہیے ہمیں اپنے ملک میں. یہ لوگ آئیں گے تو پھر سے دہشت گردی کریں گے، کام خراب ہوگا. ان کو فوری طور پر روک لیا گیا. صرف ناظرین یہی نہیں بلکہ اب ڈیرہ اسماعیل خان میں بھی، داربن کے علاقے میں جو خوارج ہیں، فتنہ الہندوستان کے کچھ کارندے تھے، انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا گیا اور 7 دہشت گردوں کو ہلاک کیا گیا. یہ ایک واضح پیغام ہے. یہ کیا پیغام ہے؟ یہ ایک ایسا پیغام ہے پاکستان کے دشمن کے لیے، پاکستانی افواج کی جانب سے، کہ ہم اس ملک کی سلامتی پر، ہم اس ملک کی خود مختاری پر، ہم اس ملک میں عوام کی جان و مال کے تحفظ پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. اینڈ دیٹس واٹ کلیئر اینڈ لاؤڈ میسج فرام چیف آف ڈیفینس فورسز آف پاکستان جنرل سید عاصم منیر. یہ ایک واضح پیغام دے دیا گیا کہ اب کوئی کمپرومائز نہیں کیا جائے گا. اور جس طریقے سے بلوچستان میں 78,000 آپریشنز کیے گئے صرف اس سال، تو جن میں 707 خوارج کو جہنم واصل کیا گیا، بھارتی اور دہلی کی اسپانسرشپ پر چلنے والے خوارج کو. اور پھر اس میں ہمارے بہادر افواج نے، ہمارے سپاہیوں نے، ہماری ڈیفنس فورسز نے، مسلح افواج نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. 202 انہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا اور اس وطن پر اپنی جان کو نچھاور کر دیا، اس وطن کے لیے خود کو قربان کر دیا تاکہ میں، آپ اور اس ملک کا بچہ محفوظ اور پرامن نیند کر سکے اور پرامن طریقے سے زندگی جی سکے. اور ساتھ ہی ساتھ ناظرین جو اس سال کی کارروائیاں ہیں اس میں 260 شہری بھی اپنے جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، وہ بھی شہید ہوئے اس میں. تو ناظرین اب یہ سچویشن ہے بھارت کے لیے. بھارتی جتنے بھی فتنے ہیں، بھارتی جتنے بھی گروپس ہیں، پاکستان میں ان کی جگہ نہیں ہے. کہیں پر بھی سر اٹھائے گا کوئی بھی فتنہ، اس کا سر تن سے جدا کر دیا جائے گا. ناظرین بھارت کے لیے ایک اور بری خبر. اب پہلے بڑا بھارت کو خوف تھا کہ J-10C ہمارے خلاف، J-10C نے رافیل طیارے تباہ کر دیے. تصور کریں، JF-17 تھنڈر نے ان کا S-400 سسٹم، جدید ترین دفاعی نظام تباہ کر دیا. اب پاکستان نیوی بھی اوپر سے میدان میں اتر رہی ہے. اب سوچیں بھارت کا کیا ہوگا. پاکستان نیوی نے کچھ لائیو ٹیسٹ کیے ایسا بھارت کو دکھانے کے لیے، پوری دنیا کو دکھانے کے لیے کہ جو ہمارے خلاف آئے گا یہ اس کا حال ہوگا. دس وڈ بی دا کانسیکوینس، دس وڈ بی دا فیوچر. لائیو ٹیسٹنگ کی ہے ناظرین ان میزائلز کی، سی ٹو ایئر میزائلز. یہ نصب ہوں گے اور میزائل ہے FM-90NER. یہ پاکستان نیوی نے میزائلز کی کامیاب ٹیسٹنگ کی ہے، کامیاب تجربے کیے ہیں، جس کے بعد یہ پیغام دیا گیا بھارت کو کہ اب ہمارے صرف جہاز آپ کے جہازوں کو تباہ نہیں کریں گے، اب ہماری نیوی کے پاس وہ ہتھیار، وہ میزائلز آ چکے ہیں. لائیو آپ ٹیسٹ دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے ہمارے میزائلز نے کامیابی سے اپنے اہداف کو نشانہ بنایا ہے. چن چن کر تباہ کریں گے اس طرح آپ کو. آپ بس ذرا بحری حدود کی، آپ فضائی حدود کی، آپ زمینی حدود کی کسی طریقے سے خلاف ورزی کی کوشش تو کریں، آپ در اندازی کی کوشش کریں. آپ سوچ بھی نہیں سکتے آپ کو وہاں پر مار پڑے گی، وہاں پر مار پڑے گی کہ پہلے درد آپ کو ہوگا اور اس کے بعد آپ یہ سوچیں گے کہ یار ہمیں مار کہاں پر پڑی ہے. درد اور چیخیں آپ کی پہلے نکلیں گی، پتہ آپ کو بعد میں چلے گا کہ آپ کو کہاں پر مار پڑی ہے. تو یہ ایک واضح پیغام دے دیا گیا پاکستان کی جانب سے، اور امید کرتے ہیں کہ یہ ہوش کے ناخن لیں گے.
کچھ عقل کو ہاتھ ماریں گے. تصور ان سے آپ کچھ اچھا نہیں کر سکتے, ایکسپیکٹ کچھ اچھا نہیں کر سکتے, نہ ان سے, نہ افغانستان سے, نہ اسرائیل سے, کیونکہ ان سب کا مشترکہ ایک ہی دشمن ہے, ایک ہی ملک ہے جو کہ پھنسا ہوا ہے اور جس کی وجہ سے ان کی نیندیں حرام ہوئی, اینڈ وہ ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.